انتظار کی گھڑیاں ختم. اب میں دعوت خطاب دینے جاتا ہوں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین. تحریک انصاف کی جان ہے آپ, پاکستان کی شان ہے آپ, عمران خان ہے آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حسنا لے حسنا لے بات سنے. اياك نعبد واياك نستعين. آج میں نے ہائی اسکول کے بچوں کا جوش دیکھا, بہت اوپر ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آج دسمبر ٹیسٹ نہ ہوتا تو یہ وام ڈبل ہوتی. آج دسمبر ٹیسٹ کی وجہ سے آج بہت کم تعداد آئی ہے, تو میں نے یہاں پہ نیچے جب کہوں تب بجانا ہے. میں نے آج یہاں پہ دوسرا جلسہ کیا. پہلا میں نے کیا تھا 20 اپریل 2016 کو پرائمری بلاک پہ. کون کون تھا وہاں پہ؟ سارے تھے, وہ سارے یوں کے اسکول ہیں. تو دسمبر ٹیسٹ کی میں بات کر رہا تھا, تو اس تقریب تو پچھلی تقریر میں نے ایک بات کی تھی کہ ہائی اسکول کی طرف میاں صاحب توجہ دو. آپ نے غور کیا, ڈائس نیا لگا ہوا ہے آج یہاں پہ. گوگے کی کینٹین کے بارے میں نے آپ سے بات کی تھی, کہ نہیں کی تھی؟ اب پہلے ہوتی تھی 10 روپے والی بوتل, 5 روپے والی بوتل, فالسا فلیور, آڑو, دو تین اور تھے مجھے نام نہیں یاد. اب اصلی کوکا کولا, ٹک ٹاک پاپڑ, بہت اللہ ہے. ایک منٹ سموسے, 20 روپے کا برگر, یہ سارا کچھ آ گیا ہے. اور اندر کی بات میں آپ کو بچا دوں, کوکا نے میری پارٹی جوائن کر لی ہے. مجھے ابھی پرویز کھٹک نے بتایا ہے, یہ پرویز کھٹک, تو ریزلٹ آیا 9th کلاس کا. میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ بہت اچھا ریزلٹ آیا, لیکن جن بچوں کو نمبروں کی زیادہ امید تھی انہیں میں, یہ ڈی جے کیا کر رہا ہے, جن بچوں کو نمبروں کی زیادہ امید تھی ان کے لیے میں ایک بات بتا دوں. میری خالہ کے بیٹے کرکٹ کھیلتے تھے, وہ مجھے کہتے تھے تم کرکٹر نہیں بن سکتے. 9 سال لگے مجھے, میں کرکٹر بن گیا. پھر میں نے خواب دیکھا, کہ میں بیسٹ آل راؤنڈر بنوں, بہترین آل راؤنڈر. 9 سال لگے مجھے منجھار میں تم دو ملا ہو. پھر کہتے ہیں عمران خان صاحب اپنے کارکنوں سے اچھا رویے سے نہیں پیش آتے, ایسی حرکتیں کرو گے میں کیسے آؤں گا.
तो मैं एक बात कर रहा था, अभी मुझे 9 साल लगे, मैं बेस्ट ऑलराउंडर बन गया। उसके बाद मैंने ख्वाब देखा कि मैं अपनी टीम को वर्ल्ड कप जिता के लाऊं। 9 साल लगे मुझे, मैंने पाकिस्तान को पहली बार वर्ल्ड चैंपियन बना दिया। जितना भाई मरण हाल जितना, दूजिया जमात फिर बड़ा पिटना। जितना भाई मरण हाल जितना, दूजिया जमात फिर बड़ा पिटना। अब्दुल इस्लाम साहब यार जगह दे दो थोड़ी सी साइड पे। अब्दुल इस्लाम साहब, मैं कैप्टन रहा हूं अपनी पूरी मतलब के कैरियर में, मैं कैप्टन रहा। मुझे पता था कि टीम को कैसे लीड करते हैं, लेकिन मैंने एक मुल्क और टॉप 10 में ही मैंने कैप्टेंसी की। लेकिन अब्दुल इस्लाम साहब, फुटाबाज का एक स्कूल जो कि एक डिस्ट्रिक्ट में नहीं है, उसे पंजाब लेवल पे लाने पे मैं आपको मुबारकबाद देता हूं। और ये अभी मुझे अताउल्ला ईसा खेलवी ने बताया कि अफसल साहब अब से स्कूल के हेड मास्टर हैं, तो मैं उनके लिए नए ख्वाहिशात का इजहार करने आया हूं। यहाँ पे मेरा मकसद ही ये था कि मैं आपसे आके बात करूं और आपको बताऊं कि अफसल साहब नीचे नहीं स्कूल को आने देते, ये स्कूल अब ऊपर जाएगा। और अगर ये ना गया, क्योंकि तब्दीली का नारा यही है, अब अफजल साहब आ गए हैं, तो अफजल साहब आप इंशाल्लाह बहुत आगे जाएंगे, इनके लिए तालियां। अब मैं आखिरी मेरी छोटी सी स्पीच लिखी है, देखें ये 6-7 पॉइंट लिखे हैं मैंने। अभी मुझे ये लिख के दिए जावेद हाशमी साहब ने, वो पेशे मेरी पार्टी छोड़ गए हैं, लेकिन अभी भी मेरी तकरीरें मुझे वही लिख के देते हैं। तो अब मैं जरा आपको बताऊं कि रिटायरमेंट, जिनमें काफी ज्यादा टीचर्स हैं, ये सारे टीचर जिनमें से आधे रिटायर हो गए, लेकिन मेरा ख्याल है कि इनकी रिटायरमेंट अभी बनती नहीं थी। मियां साहब कुछ खुदा का खौफ करो, मुझे तरस आ रहा है, इनकी रिटायरमेंट अभी बनती नहीं थी और इन्हें रिटायर किया गया। मैं तो अब टीचर मेरी बात सुनो, एंड पे बजाना है, मैं तो मर्जी करूं। तो मैं आखिर में बताता हूं कि जितने टीचर्स अभी रिटायर हुए हैं, मियां साहब उन्हें वापस लाओ, वरना मैं सारे हाई स्कूल के शेरों को लेके 77 मोड़ जाके धरना दूंगा। आखिर में तकरीर एंड करनी पड़ेगी, टाइम कम है, जाके रोटी वगैरह भी खानी है। तो तकरीर में एंड करता हूं। हंस क्यों रहे आप, हंसना क्यों आ रहा है? तो नहीं हंसना, नहीं परवेज साहब, नहीं हंसना। तो बात ऐसे है कि अब मैं तब्दीली का नारा लगाऊंगा, आप सब ने मेरा साथ देना है। तब्दीली हो नहीं रही, बहुत बहुत शुक्रिया। अगली बार जब कोई फंक्शन होगा ऐसे जलसा होगा इमरान खान का, और इससे बड़ा होगा, मैं दावा करता हूं। बहुत बहुत शुक्रिया।